बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाह महमूद कुरैशी के नए एडवेंचर से पीटीआई परेशान है। हालांकि इस एडवेंचर का जो एलामिया है वो ये है कि इमरान खान की रिहाई के लिए तमाम सियासी जमातों से राब्ते किए जाएंगे। कुरैशी साहब तो जेल के अंदर हैं, लेकिन उनसे पीटीआई के वो रहनुमा जो सियासत पहले छोड़ चुके थे मिले हैं और उन्होंने ये कहा है कि चूँकि पीटीआई की मौजूदा क़यादत इमरान खान को रिहा कराने की अहलियत नहीं रखती, इसलिए हम मैदान में आ रहे हैं और तमाम सियासी जमातों से बशमूल मुस्लिम लीग, नून, पीपल्स पार्टी, जेयूआई सबसे मिलकर खान साहब की रिहाई के लिए स्ट्रेटजी बनाई जाएगी। बज़ाहिर ये ऐलान हौसला अफजा होना चाहिए, लेकिन पीटीआई इससे परेशान है और उनकी रिपोर्टों का खुलासा ये है कि इमरान खान बाहर नहीं आ सकता। मौलाना फजल रहमान हुकूमत से बहुत नाराज़ है, रियासत से भी बहुत नाराज़ है। एक दो दिन पहले भी उन्होंने धमकी दी थी कि हम कारकुनों को लेकर इस्लामाबाद आएंगे। अब उन्होंने कहा है कि मुझे धमकियां दी जा रही हैं कि नाम फोर्स शेड्यूल में डाल दिया जाएगा, भाड़ में जाए ये फोर्स शेड्यूल, हम नहीं डरते। और साथ ही उन्होंने ये खबर दी है कि सी पैक ख़त्म कर दिया गया है और अमेरिका ने भारत के साथ 10 साल का दिफाई मुआहदा किया है, जिस पर पीटीआई के अहबाब बहुत खुश हैं कि अमेरिका पाकिस्तान को डिश करके इंडिया के साथ मिल गया है। इस दिफाई मुआहदे की तफसील क्या है और असल बात क्या है? असल बात जिस पर हुकूमत पाकिस्तान तवज्जो नहीं दे रही, शायद फ़ौज भी उसको इतनी अहमियत नहीं दे रही, शायद उसका लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, और अवाम भी उस बारे में कुछ बेखबर से लगते हैं या कम से कम उसको नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो इन तीनों मौज़ूआत पर बात होगी। सबसे पहले कुरैशी साहब के हवाले से कि पीटीआई के कुछ रहनुमा जिनमें फवाद चौधरी शामिल हैं और इमरान इस्माइल और फिर वो कराची वाले मौलवी, क्या नाम है उनका, महमूद मौलवी, ये तीनों मिले हैं। कई घंटे की मुलाकात हुई है, कई घंटे की मुलाकात जेल में, और इससे पहले शाह महमूद कुरैशी को इलाज के बहाने लाहौर लाना ये माने खेज़ है। और इस बात का इशारा है या इससे ये नज़र आता है कि इस मुलाकात को वहाँ से आशीर्वाद हासिल थी, अदरवाइज़ इतने तफसीली घंटे की मुलाकात नहीं हो सकती। तो उस मुलाकात के बाद इन लोगों ने पीटीआई के दूसरे कुछ लोगों को भी साथ मिलाया जो पीटीआई छोड़ चुके हैं या सियासत छोड़ चुके हैं। इनमें अली जैदी भी शामिल है और एक दो और लोग भी शामिल हैं। तो इसके बाद इन्होंने ये ऐलान किया कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत इमरान खान को बाहर नहीं ला सकती, बल्कि यहाँ तो कुछ लोगों का यह भी कहना है कि पीटीआई की यह क़यादत इमरान खान को बाहर लाना ही नहीं चाहती, इसीलिए वो इस तरह के काम कर रही है, क्योंकि अगर इमरान खान बाहर आ गए तो इनकी लीडरी ख़त्म हो जाएगी। और ये बात पीटीआई के सोशल मीडिया के बारे में भी की जा रही है कि अगर इमरान खान बाहर आ गया तो इस सोशल मीडिया का क्या बनेगा, जो इमरान खान के हमदर्दों की व्यूवरशिप हासिल करके लाखों डॉलर हर महीने कमा रहे हैं, तो उनकी तो कमाई ख़त्म हो जाएगी। इसलिए पीटीआई का सोशल मीडिया भी नहीं चाहता कि इमरान खान बाहर आए। ये तो खैर उनके तबसरे थे। असल बात ये है कि अगर ये चाहें, यानी पीटीआई की मौजूदा क़यादत चाहे और ये सोशल मीडिया भी चाहे कि इमरान खान बाहर आ जाए, तो क्या उनके चाहने से इमरान खान बाहर आ जाएगा? इस सवाल का जवाब मैं अभी देता हूँ। पहले इस हवाले से कि पीटीआई क्यों परेशान है। पीटीआई समझती है कि ये इमरान खान की रिहाई की मुहिम नहीं है, बल्कि ये एक मुतबादिल पीटीआई बनाई जा रही है जो मौजूदा पीटीआई की जगह लेगी। अगरचे इस बात का समझना बहुत मुश्किल है कि पीटीआई तो नाम है इमरान खान की वोटर्स का, और इमरान खान के वोटर्स तो उधर ही जाएंगे जिधर पीटीआई दूसरे वाली होगी जो मौजूद है। अगर नई पीटीआई बन भी जाती है और उसमें बहुत सारे लीडर, बड़े बड़े नामों वाले लीडर, बड़े हैवी वेट किस्म के लोग उसमें शामिल हो भी जाते हैं, तो वो इमरान खान के वोट बैंक पर तो असरअंदाज नहीं हो सकते। ये माजी में हमने देखा जब पीपल्स पार्टी का मुकाबला करने के लिए ज़ियाउल हक और बाद के दौर में एक नई पीपल्स पार्टी बनाई गई थी, उसका नाम था नेशनल पीपल्स पार्टी, जो गुलाम मुस्तफ़ा जतोई की सदारत में, और उसमें बड़े हैवी वेट किस्म के बड़े बड़े सियासतदान और अपने इलाकों के जिनको वो कहा जाता है कि इलेक्टेबल्स हैं, वो आए थे, शामिल हुए थे बहुत बड़ी तादाद में। लेकिन वो पार्टी इलेक्शन में एक ही सीट जीत सकी और उससे ज़्यादा वोट हासिल नहीं कर सकी, क्योंकि ज़ाहिर है उसका जो फील्ड था वो उन्हीं इलाकों में था जहाँ पीपल्स पार्टी मजबूत है। बाकी पंजाब वगैरह में तो मुस्लिम लीग नून जीत गई थी, लेकिन एनपीपी जो थी वो पीपल्स पार्टी का वोट बैंक नहीं तोड़ सकी।
मुमकिन है इस जमात के बनाने के पीछे की हिकमत अमली कुछ और हो। ज़ाहिर है ये बात तो वो भी जानते हैं कि वोट बैंक तो उधर ही जाएगा, उस पीटीआई की तरफ जाएगा जिसके सर पर इमरान खान का हाथ होगा। ये कोई ना कोई स्ट्रेटजी है ज़रूर जिसकी वजह से पीटीआई परेशान है, क्योंकि एक ऑप्शन ये पिछले दिनों तकरीबन फैसला हो चुका था, फिर इसको होल्ड कर लिया गया कि अब पीटीआई पर पाबंदी लगा दी जाए, क्योंकि जिस तरह के बयानात सोहेल आफरीदी ने पख्तूनख्वा में दिए और जो वो प्लान कर रहे थे फ़ौज पर हमलों का, उसके बाद ये तय हो गया था। लेकिन फिर बीच में सोहेल आफरीदी ने किसी वास्ते से, किसी ज़रिए से मुक़्तदर हलकों को ये यकीन दिलाया कि मैं ऑपरेशन की राह में मुज़ाहमत नहीं करूँगा, और अब इस बात के इशारे भी मिल रहे हैं कि वो मुज़ाहमत नहीं, पीटीआई की तरफ से मुज़ाहमत नहीं की जाएगी, सिर्फ बयानबाजी की जाएगी। और वैसे भी सोहेल आफरीदी ने एकदम से यू टर्न लिया है और पॉलिसी बदली है, अच्छी है या बुरी है, लेकिन वो पॉलिसी बदली है जिसकी वजह से पीटीआई के हार्ड लाइनर्स जो हैं वो कुछ परेशानी का भी शिकार हैं। उन्होंने लाइन एक तो ये बदली है कि केपी में जिन सियासी लीडरों का पीटीआई मजाक उड़ाया करती थी, मौलाना फजल रहमान हो गए, अहमद वली खान हो गए, आफ्ताब शीरपा हो गए, दूसरे लोग, इन सब के साथ सोहेल आफरीदी ने टेलीफोनिक राब्ते किए हैं और उनसे तावन मांगा है। इस तावन मांगने के पीछे जो भी असल अज़ाइम हो, उनसे क़त्ई नज़र ये बात पीटीआई के हार्ड लाइनर्स को पसंद नहीं आई, और इसके अलावा सोहेल आफरीदी के राब्ते भी हुए हैं और ये तयशुदा बात है कि उन्होंने ये फैसला किया है कि ये, यानी उनको ये बताया है कि मैं ऑपरेशन की मुज़ाहमत नहीं करूँगा। अगरचे इस फैसले के पीछे एक हकीकत ये भी है जिसको एक ज़रबुल मिसल के ज़रिए बयान किया जाता है कि अंगूर खट्टे हैं। सोहेल आफरीदी को पता है कि मैं ऑपरेशन की मुज़ाहमत कर ही नहीं सकता, और अगर पीटीआई के पास कुछ ऐसे बंदे निकल भी आए कि वो फौजी ऑपरेशन की मुज़ाहमत करें तो अवाम उनका साथ नहीं देंगे, क्योंकि अवाम दहशत गर्दों से तंग हैं, चाहे वो पीटीआई के वोटर हों, चाहे वो पीटीआई के मुखालिफ हों, दोनों किस्म के अवाम इनके ख़िलाफ़ हैं। और फ़ौजी ऑपरेशन की मुखालफत मौलाना फजल रहमान भी कर रहे हैं, पीटीआई भी कर रही है, लेकिन अमलन ये दोनों फरीक किसी किस्म की मुज़ाहमत नहीं करेंगे और फ़ौजी ऑपरेशन जारी रहेंगे, क्योंकि ये तय हो चुका है हर सतह पर, हुकूमत और रियासत की हर सतह पर, कि टीटीपी का वजूद अब पाकिस्तान में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ये तय इस तरह से हुआ है कि इसमें अब कोई लचक मुमकिन नहीं है। ये नहीं हो सकता कि कल कोई बीच में पड़ जाए और कहे कि टीटीपी वालों से हम ये आपको ओथ ऑन ओथ ये हलफ लेकर देते हैं कि ये आइंदा से दहशत गर्दी नहीं करेंगे बल्कि पुरअमन तौर पर रहेंगे, तब भी उनके लिए माफ़ी नहीं है। ऑपरेशन होगा, उनका ख़ात्मा होगा, इसके बगैर पाकिस्तान की बका ख़तरे में रहेगी। ये बात अच्छी तरह ऊपर से नीचे तक समझ ली गई है। तो इन अवामल की बुनियाद पर कुछ फ़ैसले होल्ड कर लिए गए हैं, और नज़र ये आ रहा है कि सोहेल आफरीदी 3 महाज़ों पर नाकामी के बाद अब मुफाहमत के रास्ते पर आ गए। 3 महाज़ कौन कौन से जिन पर वो नाकाम हुए? एक तो उन्हें ये पता चल गया कि वो मुज़ाहमत नहीं कर सकते, दूसरा ये है कि वो जुलूस लेकर इस्लामाबाद नहीं जा सकते और ख़ुद भी वो नहीं चाहते, जिसकी कुछ तफसील मैंने कल बयान की थी, और तीसरा ये कि पख्तूनख्वा सूबे के अंदर शटर जाम, पहिया जाम, हर चीज़ जाम का जो एक प्लान सामने आया था, उससे भी पार्टी क़यादत ने नाकाबिले अमल बल्कि ज़रर रसां, यानी ऐसा फ़ैसला जिसकी नतीजे में ख़ुद पीटीआई को नुकसान होगा। तो 3 तरफ से रास्ते बंद होने के बाद अब सोहेल आफरीदी के पास कोई चारा नहीं है कि वो दरून खाना पसे पर्दा रहते हुए फ़ौज के साथ तावन करे। तो ये जो अब स्ट्रेटजी बन रही है, इसकी तफसीलात सामने आएंगी। कोई ना कोई प्लान सामने ज़रूर है कि मसलन पार्लियामेंट में पीटीआई की नुमाइंदगी करने के लिए कोई पार्टी मौजूद होनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त पार्लियामेंट में पीटीआई नहीं है, आज़ाद अरकान है। एक स्ट्रेटजी का नुक्ता ये हो सकता है, कुछ इसी तरह के दूसरे नुक्ते हो सकते हैं जिनकी बुनियाद पर ये डोल डाला गया है। अब आने वाले दिनों में हम देखते हैं कि ये राब्ते क्या रंग लाते हैं, क्या कौन सी नई पार्टी तश्कील पाती है, कोई नया ग्रुप बनता है, क्या नक्शा बनता है। लेकिन पीटीआई बड़ी क्लियर है कि ये हमारे खिलाफ कोई साजिश हो रही है। और एक जो कायदे की बात है वो ये है कि ये जो नई मुहिम शुरू हुई है कि इमरान खान की रिहाई के लिए सियासी जमातों से मुलाकात की जाए,
یا کوئی اور طریقہ اختیار کیا جائے۔ تو اس میں سوال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی یا جے یو آئی عمران خان کو رہا کرانے کی طاقت نہیں رکھتے، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے، اور نہ ہی میرا خیال ہے انہیں کوئی اس بارے میں دلچسپی ہو سکتی ہے۔ اور جہاں تک ریاست کا مسئلہ ہے وہ بے لچک ہے، اور اس کے بے لچک ہونے کی وجہ بڑی ظاہر ہے، صاف ہے اور واضح ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا ہمارے ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر بعض لوگ کہ جناب بے نظیر کو معافی مل سکتی ہے اتنے برسوں کے بعد، نواز شریف کو معافی مل سکتی ہے اتنے برسوں کے بعد، تو پاکستان کی سیاست میں کل کیا ہو جائے کسی کو نہیں پتا، عمران خان کو بھی معافی مل سکتی ہے۔ تو وہ جان بوجھ کر ایک نقطہ نظر انداز کر جاتے ہیں کہ بے نظیر ہو یا نواز شریف ہو یا ماضی میں ولی خان کی پارٹی ہو، ان لوگوں نے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا تھا۔ عمران خان تو پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر چکا ہے۔ 9 مئی سے لے کر فوج کو 3 ٹکڑوں میں بانٹنے کی تحریک سے لے کر امریکہ یورپ میں پاکستان کے اقتصادی بائیکاٹ کی مہم چلا کر بیرون ملک پاکستانیوں سے یہ اپیل کر کے کہ وہ پاکستان زر مبادلہ نہ بھیجے، اور اس طرح کے درجنوں اقدامات کر کے وہ اپنے آپ کو پاکستان کے دشمنوں کی اس فہرست میں شامل کر چکا ہے جس میں بھارت، بی جے پی، نریندر مودی اور اس طرح کے لوگ شامل ہیں، اور اندرون پاکستان بی ایل اے یا ٹی ٹی پی، اور ٹی ٹی پی کے ساتھ دوستی، اتحاد اور سہولت کاری کر کے بھی عمران خان نے اپنے اس پاکستان دشمن سٹینڈ کو اور مضبوط کیا ہے۔ تو نواز شریف، بے نظیر یا کوئی اور لیڈر ہو، ان میں اور عمران خان میں یہ فرق ہے جس کی وجہ سے عمران خان کو معافی نہیں مل سکتی۔ یہاں تو ایسے بھولے بادشاہ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جب آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ریٹائر ہو جائیں گے تو جو نیا آرمی چیف آئے گا اس کی پالیسی ہمیشہ بدل جاتی ہے۔ یہ بات تو ٹھیک ہے کہ جب بھی آرمی چیف کی تبدیلی ہوتی ہے تو پالیسیاں سیاسی جماعتوں کے حوالے سے بدل جاتی ہیں، لیکن نقطہ وہی ہے جو میں نے کہا۔ عمران خان کے بارے میں آرمی چیف کی تبدیلی سے یا آرمی کی ہائی کمان کی تبدیلی سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ یہاں مسئلہ ادارے اور ریاست کی مجموعی سوچ کا ہے۔ یعنی پاکستان میں چاہے حکومت فوج کی قیادت چاہے ضیاء الحق کے پاس ہو، چاہے اسلم بے کے پاس ہو، چاہے کسی اور کے پاس ہو، بھارت کے بارے میں رویہ، بھارت کے بارے میں پالیسی نہیں بدل سکتی۔ حکمت عملی میں تبدیلی آ سکتی ہے کہ بھارت سے جنگ کرنی ہے یا بھارت سے مذاکرات کرنے ہیں یا بھارت سے فاصلہ رکھنا ہے یا بھارت کو الجھانا ہے یا کچھ بات ٹالنی ہے، تو یہ حکمت عملی میں تبدیلی تو آتی رہتی ہے، لیکن یعنی اور بھارت کے بارے میں ریاست پاکستان کی تبدیلی نہیں بدل سکتی، چاہے یہاں حکومت پیپلز پارٹی کی ہو، چاہے مسلم لیگ نون کی ہو، چاہے کسی اور کی ہو، کاف لیگ کی ہو، آرمی چیف مشرف ہو، ضیاء الحق ہو، اسلم بیگ ہو، کوئی بھی ہو۔ تو یہ نقطہ سمجھ لیجئے اور یاد رکھیے، اور خلاصہ اس بحث کا یہ ہے کہ عمران خان باہر نہیں آ رہا۔ اور اس میں ایک اور نقطہ بھی ہے کہ پچھلے دنوں ایک خبر چلی اور اس کے پیچھے کچھ حقیقت تھی کہ ٹھیک ہے عمران خان کو باہر تو نہیں آنے دیا جائے گا، لیکن جیل میں یہ روتا بہت ہے، چلاتا بہت ہے، ترلے منتیں بہت کرتا ہے، فریاد بہت کرتا ہے، تو اسے اسلام آباد کی نئی جیل میں بھیج دیا جائے۔ جو نئی عمارت ہے اس کے کمرے زیادہ اچھی حالت میں ہیں، نسبتاً وہ کچھ کشادہ ہیں، ہوادار بھی ہیں، اور دوسری سہولتیں بھی اس میں جدید قسم کی ہے، مثلا باتھ روم کا جو سسٹم ہے وہ اس میں بہتر ہے۔ تو چلو عمران خان کو اس جیل میں ڈال دیتے ہیں، لیکن پھر جب عمران خان نے دوبارہ یہ معاملات شروع کیے کہ فوجی آپریشن کی مزاحمت کی جائے، گنڈا پور کو پہلے ہدایت کی، پھر سہیل آفریدی کو لایا گیا کہ فوجی آپریشن کو ہر قیمت پر روکا جائے، تو اس کے بعد یہ فیصلہ تبدیل ہو گیا۔ اب عمران خان جس جیل میں ہے اسی میں رہے گا، اسلام آباد کی نئی اور جدید اور بہتر جیل میں نہیں جائے گا۔ تو یہ عمران خان کا یہ ارمان کہ فوجی آپریشن کو روکا جائے، وہ بھی سہیل آفریدی نے ٹھنڈا کر دیا ہے۔ اچھا، مولانا نے پہلے بھی یہ کہا کہ ہم اسلام آباد کارکنوں کو لے کر جانے کے لیے تیار ہیں، ان کا مطالبہ کیا تھا یہ واضح نہیں تھا۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں ہمارے نام 4th شیڈول میں ڈالنے کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ انہوں نے حکومت کا یا فوج کا نام نہیں لیا، لیکن اشارہ ان کا فوج کی طرف تھا، اور کہا کہ ہم ان دھمکیوں سے نہیں ڈرتے، 4th شیڈول کی ایسی کی تیسی اس طرح کی بات انہوں نے کی۔ اور ابھی تک یہ میں نے 2-3 باخبر جو دوست ہیں ان سے بات کی ہے
کہ مولانا کے مطالبات کیا ہیں، حالیہ ناراضگی کی مہم وجہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ کوئی وجہ نہیں، ہفتے 10 دن 15 دن میں مسئلہ صاف ہو جائے گا، یہ ان کا کہنا تھا واللہ عالم۔ لیکن اس الزام کی حقیقت سامنے آنی چاہیے کہ کیا واقعی مولانا کو 4تھ شیڈول میں ڈالنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ لیکن مولانا نے کراچی میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے ایک عجیب بات کی، جو اتنی عجیب بھی نہیں ہے، وہ یہ کہ سی پیک ختم کر دیا گیا ہے، رول بیک ہو رہا ہے امریکہ کی دوستی کی خاطر۔ کیا یہ محض الزام ہے پاکستان کی جو امریکہ سے بڑھتی ہوئی قربت ہے، جو شاید اندازوں سے اور تناسب سے زیادہ بڑھ گئی ہے، اس پر تنقید ہے، یا اس میں کچھ حقیقت ہے؟ یہ خبریں تو دوسرے لوگ بھی دے رہے ہیں کہ سی پیک پر کام رکا ہوا ہے، لیکن یہ بات ماننے میں بہت زیادہ تأمل ہے کہ پاکستان امریکہ کی خاطر سی پیک کو روک دے گا، کیونکہ پاکستان کے لیے صورتحال ناممکن ہے۔ چین کو ہم دشمن نہیں بنا سکتے۔ انڈیا کے ساتھ حالیہ جنگ میں سب نے دیکھ لیا کہ اگر چین کی ٹیکنالوجی اور چین کے ہتھیار ہمارے پاس نہ ہوتے تو بھارت کے رفائل طیاروں کا مقابلہ اتنا آسان نہ ہوتا۔ یعنی پاکستان کے دفاع کے لیے یہ ناگزیر ہے کہ چین کے ساتھ دوستی ختم نہ کی جائے، کیونکہ امریکہ جو ہے اس کی دوستی پر بہت زیادہ انحصار اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ وہ پاکستان کو اگر انڈیا کچھ نقصان پہنچا دیتا ہے تو وہ ایک حد تک امریکہ اس کو نظر انداز کرے گا، چشم پوشی کرے گا۔ وہ اس وقت حرکت میں آئے گا جب خدا نہ کرے پاکستان کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے۔ بیچ میں اگر پاکستان کو کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو امریکہ کو اس کی پرواہ نہیں۔ اب اسی سے معاملہ جوڑ دیتے ہیں۔ امریکہ نے بھارت کے ساتھ 10 سالہ دفاعی معاہدہ کیا، بڑا شور مچا، اور پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کے احباب بڑے خوش ہوئے کہ حکومت کے لتے لینے کے دن آ گئے، ایک بہانہ مل گیا۔ اور امریکہ نے تو تعریفیں عاصم منیر کی اور شہباز شریف کی، ٹرمپ نے اور معاہدہ بھارت سے کر لیا۔ تو یہ تبصرے بڑی جلد بازی میں کر دیے گئے۔ یہ معاہدہ 2015 میں ہوا تھا، آج نہیں ہوا ہے۔ 2015 کو گزر گئے 10 سال، اور اس معاہدے میں یہ شامل ہے کہ ہر 10 سال بعد اس کی تجدید ہوگی یا اس کی توسیع ہوگی۔ اور اس معاہدے کا دفاعی جو اسٹریٹجک معاملات ہوتے ہیں ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ معلومات کے تبادلے کا پروگرام ہے، اور خاص طور پر اس کا جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ میدان جنگ میں ماحولیاتی مسائل ہوتے ہیں، جو کیمیاوی مسائل ہوتے ہیں، کیمیاوی گیسوں کے، اس طرح کے، ان کے لیے اچھے لباس کی تیاری کرنا، جس میں بھارت اور امریکہ مل کر یہ کام کریں گے، اور ابھی تک انہوں نے یہ کام کیا نہیں۔ اس معاہدے کا نہ تو کوئی تعلق مشترکہ دفاع سے ہے، نہ اس کے تحت بھارت کو کوئی ہتھیار دیے جائیں گے، نہ مل کر ہتھیار بنائے جائیں گے، انڈیا کو توپیں، جہاز کچھ دیا جائے گا، ایسا کچھ بھی اس معاہدے میں شامل نہیں ہے۔ یہ ایک خالص معلوماتی تبادلے کا معاہدہ ہے جس کی فی الحال بظاہر کوئی اہمیت نظر نہیں آتی۔ ایک رسمی سا پروٹوکول معاہدہ ہے جس کے عملی اطلاقات پچھلے 10 سال میں بھی کچھ نہیں نظر آئے، اور اگلے 10 سال بھی کچھ نظر ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ لیکن اس میں جو نقطے کی بات ہے جس پر ہم کبھی تفصیل سے بھی بات کریں گے وہ یہ ہے کہ امریکہ بھارت کا مذاق بھی اڑاتا ہے، امریکہ پاکستان کی تعریفیں بھی کرتا ہے، لیکن اس کی وجہ کچھ خاص قسم کے معاملات ہیں، جیسے کہ منرلز کا معاملہ ہے، اور جیسا کہ انڈیا کو تھوڑا کارنر کرنا تاکہ وہ مجبور ہو کر امریکہ کے ساتھ آ جائے۔ اس طرح کے معاملات ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کی غیر معمولی تعریفیں کی جا رہی ہیں۔ اہم بات یاد رکھیے، اس کو لکھ کر بے شک اس کے نیچے لکیر ڈال دیجئے، وہ یہ ہے کہ امریکہ بھارت سے دور نہیں رہ سکتا، اور بھارت امریکہ سے دور نہیں رہ سکتا۔ جو پاکستان کی اہمیت ہے وہ تو رہے گی جوں کی توں، لیکن جو بھارت کی اہمیت ہے امریکہ کے نزدیک وہ بھی ختم نہیں ہو سکتی۔ ہمارے ہاں ہم نے ایسے لوگ دیکھے ہیں تجزیہ نگار جو باقاعدہ بچوں کی طرح بغلے بجاتے ہیں کہ امریکہ نے بھارت کو طلاق دے دی اور پاکستان سے پکی شادی کر لی۔ ایسا نہیں ہوتا۔ ناظرین اجازت دی، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔